गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अपनी यूपी फैमिली को सपोर्ट करना मत भूलिएगा। आज बहुत ही नहायत जिसे कहते हैं ना, गमज़दा दिन आज का दिन है। तो देख सकते हैं आप, तैयार हुए हुए हैं। कब से भाई को बोल रही हूँ कि लेके जाएं, सलाम करके आते हैं, जुलूस पे जाते हैं। तो ये देखें, ये अभी तैयारी हो रही है। मैं कब से बोल रही हूँ, टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है। अब हमने वहाँ पे जाके करना क्या है, जुलूस तो बहुत आगे चला गया होगा। कब से मैं इसे बोल रही हूँ कि चलो चलो चलो, मगर सुनने का नाम नहीं ले रहा। लोग 11 बजे के गए हुए हैं और अभी टाइम देखे तकरीबन 3 से ऊपर टाइम हो गया है। ये देखिए, अभी भी ये तैयार हो रहा है। अब देखें, इसे मिन्नतें कर रही हूँ कि चले चले चले। मैंने कहा वहाँ पे जाके हमने चूना फेंकना है ना, जहाँ पे मोमिन है जो जंजीर जनी करेंगे, मातमी हुसैन जो है वो। तो देखे जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम लोग यहाँ से निकलने लगे हैं, ठीक है। बाजी जी भी तैयार हैं, ठीक है, और मैं भी तैयार हूँ, ठीक है। निकलते हैं, सलाम करके आते हैं और आपको भी वहाँ जाकर अगर देखेंगे, अगर हो सका तो आपको दिखाएंगे, और अगर ना हो सका तो फिर आपको पता है ऑलरेडी, आपके पास ऑलरेडी टिकटॉक की रील आप लोगों के पास पहुँची होगी, ठीक है। अब देखते हैं, पहुँचते हैं अपने मकसूद से अपनी मंजिल पर और सलाम करके आते हैं, मौला की बरगाह में हाज़िरी भर कर आते हैं, ठीक है। अब ये साथ अरमान भी रोला डाल रही है कि मुझे भी लेके जाओ, मुझे भी लेके जाओ, लेकिन अब देखते हैं क्या कार्यक्रम बनता है। हाँ जी, कूल हो रहे हो मम्मा की देने आयो बुग्गा बुग्गा। अच्छा चलो निकलते हैं जी, फिर मिलते हैं आप। जी हाँ, हम निकल पड़े हैं जी। अब पहुँचते हैं स्टेशन पर। आप लोगों को शायद पता हो, जो टैक्सला के रहायशी है उनको पता ही होगा स्टेशन कहाँ पर है, ठीक है। बाजी जी भी साथ है, मैं भी, और हरा मैन भी साथ है। अब जाते हैं, पहुँचते हैं अपनी डेस्टिनेशन पर, सलाम करके आते हैं, फिर आगे का सीन आपको बताते हैं। ये देखेगा, हम अपनी मंजिल पे पहुँच। सलाम या हुसैन। वो सामने जा रहा है जुलूस। अभी हम वहाँ पे पहुँच के आपको बताते हैं। ज़्यादा शॉट नहीं ले सकते, आपको पता होना चाहिए। ये देखिए, ये सामने मौला का अलम शरीफ, तो सलाम कर। ये देखिए अलम शरीफ है वो। और ये जुलूस जा रहा है, हमें आगे जाने नहीं दे रहे, सिक्योरिटी खड़ी है। अब भाई जाएगा, अब आगे मैं तो नहीं जा सकती। ये देखे वो, अब मैं ज़्यादा कैमरा ऊपर नहीं कर सकती क्योंकि मना है। देखें, मौला हुसैन का जुलूस से जा रहा है कि भाई जा रहा है सलाम करने, वो जुलूस खड़ा है। मुझे तो, औरतों को तो अब आगे जाने नहीं दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा हम लेट हो चुके थे। चलो अब यही जाए, मौला को दूर से इस्लाम है। वो वहाँ जो मस्जिद नज़र आ रही है ना, वहाँ जंजीर जनी होगी। अभी जुलूस वहाँ पहुँचा। ये है टैक्सला का स्टेशन। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह वापस आ चुका हूँ, थक गया हूँ, सलाम भी कर लिया। खुद तो कर लिया, मैं तो लेट हुई हूँ ना, मैं कब से भौंक रही थी चलो चलो। नहीं, करने ही नहीं दे रहे तो। क्यों नहीं करने दे रहे? अच्छा, अब घर पहुँचते हैं, फिर मिलते हैं आपको, सारे इसके बारे में आपको बताते हैं। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह घर आ चुका हूँ, ठीक है। इस बारे में आपको ज़्यादा बेहतर यही है कि हमारी जो बाजी जी हैं उनसे आपको सारी इन्फॉर्मेशन जितनी है, हमें जितनी नॉलेज है, अगर किसी जगह पर गलत बोले तो सबसे पहली बात यह है हम माजरत करते हैं, ठीक है। अब खाना शाना खा ले, खाना खा के बाजी जी से आपको इस बारे में सारा कुछ बताते हैं, ठीक है। 10 मुहर्रम को क्या हुआ था, ठीक है। खाना खा ले, फिर मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। ये आज हलीम आई है और आई है नियाज। चेक करते हैं कैसे बनी है। नाइस, खा लें फिर मिलते हैं। जी हाँ व्यूअर, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर बैक करते हैं। आज आपको पता है कि 10 मुहर्रम थी, ठीक है। 10 मुहर्रम हम लोग गए थे जुलूस पर,
ٹھیک ہے. تو آپ کو میں نے پہلے بھی بتا چکے کہ اپنی جو ہماری باجی جی ہیں ٹھیک ہے ان سے پوچھتے ہیں ہم میں بولتے ہوں نا کہ اب تو میں غلط بول دوں توبہ نعوذ باللہ. ٹھیک ہے ہماری باجی ماشاء اللہ کچھ پڑھی لکھی ہیں ٹھیک ہے میں تو اتنا پڑھ نہیں سکا. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آج 10 محرم کیا ہوا تھا. آئی تھنک آپ کو نالج تو ہوگا لیکن ہمارا کام ہے آپ کو بتانا. اگر کسی جگہ پہ باجی جی غلط بولے تو ہم اس چیز کی معذرت کرتے ہیں. ٹھیک ہے آئیں باجی جی سے پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. کیوں پریشان کیا ہوئے؟ پریشانی تو آج کا دن سب کو پتہ ہے یہ پریشانی کا ہی دن ہے کیونکہ ہمارے وہ امام شہید کیے گئے ہیں جنہوں نے ہمارے لیے دین بچایا ہے. بے اگر شک وہ چاہتے تو وہ تو شیر خدا ہے. بے وہ شک چاہتے وہ کچھ بھی کر سکتے تھے. آپ سب یہ نہ سمجھے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام مظلوم تھے. ٹھیک ہے بالکل وہ مظلوم نہیں تھے نہایت ہی بہادر تھے وہ. بے ٹھیک شک ہے تو وہ چاہتے نا وہ کچھ بھی کر سکتے تھے کیونکہ وہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے. بے شک تو لیکن انہوں نے کیا کیا انہوں نے ہمیں عزت دی. اسلام دین ہمیں دیا. ان کی وجہ سے آج ہمیں بہت ساری عزت ملی ہے. معاشرے میں عورتوں کی بہت زیادہ عزت دی جا چکی ہے. آج کے دن ان کو شہید کیا گیا. 7 محرم سے ان پہ پانی بند کر دیا گیا تھا. یزیدیوں نے بند کیا پانی. یہ تو بے شک میری زبان اس قابل نہیں ہے کہ میں بتا سکوں لیکن آپ سب کو پتہ ہوگا کہ کس طرح میدان کربلا میں نبی کے نواسوں کو ستایا گیا ہے. بے شک بہت ہی جسے کہتے ہیں نا بہت ہی غلط انداز سے انہیں ستایا گیا ہے. اتنا تو کوئی اپنا بھی نہیں کرتا. وہ تو تھے بھی مسلمان. یزیدیوں نے بھی تو کلمہ پڑھا تھا. بے شک وہ بھی تو مسلمان تھے نا. بے شک تو انہوں نے دیکھے نا ایک اللہ کا قدرت کہہ لیں کہ انہوں نے شہید ہونا تھا اور ہمیں دین ملنا تھا. آج کا دن میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں آج کے دن کے بارے میں اتنا بتا سکوں کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ آج کے دن کیا ہوا تھا. حضرت امام حسین علیہ السلام یہ جو یوم عاشور جسے کہتے ہیں مطلب شام غریبہ جسے کہتے ہیں یہ دن ہمیں اس بات کا سبق دیتا ہے ہمدردی احسار قربانی. ٹھیک ہے ہمارے پیارے نبی کے نواسے نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو شہید ہوتے دیکھا ہے. بے شک جوانی کی موت سب کو رلاتی ہے. ایسا ہی ہے. وہ کیا دن گزرا ہوگا اس ماں پہ جس کا جوان بیٹا اکبر اور اصغر شہید ہوئے تھے. قاسم شہید ہوا تھا علیہ السلام. ان کو شہید کیا گیا تھا. حالانکہ ان کی تو مہندی تھی 7 محرم کو لیکن یزیدیوں نے ان کو موقع نہ دیا شادی کرنے کا. لیکن انہوں نے قربانیاں دی ہمارے لیے دیں تاکہ ہم اس دین میں رہ سکیں. ہمیں دین مل سکے. بالکل ہم تو ان کے پیروں کی دھول بھی نہیں ہیں. انہوں نے کیا کیا تو ہم کیا کر رہے ہیں. نہیں بے شک ایسا ہی ہے. بالکل اسی لیے اب میں اگر فین چلاتا نا تو شور آنا تھا بیچ میں اس لیے فین بغیر آپ کو پراپر کلیئر آواز آپ لوگوں کو ملی ہے. تو اب آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں تو یہی کہنا چاہوں گی بس اس دین سے مل کے رہیں کیونکہ اس دین کے علاوہ اور کوئی دین پیارا نہیں ہے. لیکن پیارا ہے لیکن اسلام جو دین ہے نا اس میں کھلی آزادی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے آیتیں کھول کھول کے بیان کیے ہوئے ہیں اور قرآن مجید میں بھی فرمایا گیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ مت بولو وہ زندہ ہوتے ہیں. حسین زندہ ہے آج بھی زندہ ہے اور آئندہ بھی زندہ رہے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. لبیک یا حسین. جی ہاں جیسے کہ آپ سب کو پتہ تھا کہ آج 10 محرم تھی. ٹھیک ہے اور باجی جی سے جتنا ہم پوچھ سکتے تھے آپ کو بتا سکتے تھے اتنا ہم نے آپ کو بتایا. اگر اس بات میں کسی جگہ پہ اگر وہ غلط ہو ٹھیک ہے ہمیں معاف کرنا. ٹھیک ہے تو انشاءاللہ کل ایک نئے بلاگ کے ساتھ آپ کو ملتے ہیں. جڑے رہیے بھی فیملی کے ساتھ. اللہ حافظ.